على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. इंतहाई काबिल सद एहतराम मुसलमान दोस्तों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझसे कबल आप जय्यद उलमाए किराम के बयानात से मुस्तफीद हो चुके हैं। मैं आपके सामने एक बड़ा ज़रूरी और बुनियादी मसला जिक्र करना चाहता हूँ। और वो मसला ये है कि रोज़े क़यामत इमामुल अंबिया सैयदुल अंबिया फ़ख्रुर रसूल मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु आप अलैहिस्सलाम की शफाअत का मुस्तहिक कौन बनेगा।